बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि लाहौर के इलाके डिफेंस में साबिक गवर्नर पंजाब और सीनियर वकील लतीफ़ खोसा के घर पर फायरिंग, ड्राइवर जख्मी। इत्तला मिलते ही एसपी कैंट समेत पुलिस और एलिट फोर्स की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर जा पहुंची। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक लतीफ़ खोसा के रिहायशगाह के गेट पर 7 गोलियां फायर की गईं। लतीफ़ खोसा का कहना है कि ऐसे हथकंडों से कुछ नहीं होगा, हम चीफ जस्टिस के पीछे खड़े हैं, कानून से मावरा कोई बात नहीं होने देंगे। कराची के इलाके गुलशन इकबाल 13B में मुबैना पुलिस मुकाबला, फायरिंग के तबादले में 4 मुल्ज़िमान ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार, असलहा और मसरूका सामान बरामद कर लिया गया है। ये मुबैना पुलिस मुकाबले का मामला है। इसी पर मज़ीद बात करेंगे एनजीओ के नुमाइंदे मोहम्मद शहूद से। जी शहूद, बताएगा इस पुलिस मुकाबले से मुतालिक। जी बिल्कुल, गुलशन इकबाल 13B का ये इलाका है जहाँ पे मुबैना मुकाबला हुआ है पुलिस का डाकुओं के दरमियान। पुलिस ने मुश्तबा गाड़ी को रोकने की कोशिश की, जिस पर मुल्जिमान की तरफ से फायरिंग की गई। पुलिस की जवाबी फायरिंग में 4 मुल्जिमान जो कार में फरार थे वो जख्मी हो गए। जख्मी होने के बावजूद मुल्जिमान ने फरार होने की कोशिश की, जिसमें पुलिस ने उनका ताकुब किया और ताकुब करने के बाद पुलिस ने जो है 4 मुल्जिमान को फरार होने से नाकाम बना दिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पुलिस मुकाबले में जख्मी डाकुओं से असला और मसरूका सामान बरामद कर लिया। मजीद इस हवाले से पुलिस मजीद तफ्तीश कर रही है। जी, मजीद इस हवाले से पुलिस तफ्तीश कर रही है। मोहम्मद शहूद, शुक्रिया आपका। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार कहते हैं पेट्रोल और डीजल की मौजूदा कीमतें 30 जून तक बरकरार रहेंगी। उम्मीद है 30 जून तक अच्छी खबर मिलेगी। जो कीमतें इस वक्त 1 जून से मुल्क में नाफिज हैं, डीजल की भी और पेट्रोल की भी, उनमें कोई रद्दोबदल नहीं और वही कीमतें अब 30 जून रात 12 बजे तक नाफजुल अमल रहेंगी और कोई इजाफा या कमी नहीं हो रही। बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान के सियासी मामलात से कोई ताल्लुक नहीं, अमेरिका ने फिर वाज़े कर दिया। तर्जमान अमेरिकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का कहना है कि पाकिस्तान की सियासत का मामला पाकिस्तानी अवाम के लिए है। अवाम ने आइन के मुताबिक खुद फैसले करने हैं। पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत से मुतालिक चेयरमैन PTI के इल्ज़ामात झूठ हैं। जमहूरी माशरों में आज़ाद मीडिया का अहम किरदार है। तमाम ममालिक सहाफ़ियों और मीडिया का एहतराम करें। पाकिस्तान में सहाफ़ियों को आज़ादी के साथ काम करने की इजाज़त होनी चाहिए। सीनियर जज टीम सोकर बरतानवी तारीख की पहली खातून लॉर्ड चीफ जस्टिस बन गईं। बरतानिया की 750 साल तारीख में पहली बार किसी खातून जज को इंग्लैंड एंड वेल्स का नया चीफ जस्टिस मुकर्रर किया गया। उनकी तकर्री ख़वातीन जजों की 35% तादाद मुकम्मल करने की कोशिशों का हिस्सा है। उनकी तकर्री का ऐलान किंग चार्ल्स की मंजूरी के बाद किया गया। वो रवां बरस 1 अक्टूबर को ओहदा संभालेंगी। अफसोसनाक खबर दें आपको कनाडा से कि कनाडा के सूबे मैनीटोबा में तेज़ रफ्तार ट्रक मुअम्मर अफराद की बस से टकरा गया। हादसे में 15 अफराद हलाक हो गए। हुकाम के मुताबिक हादसा कारबेरे के इलाके में पेश आया। बस में 25 अफराद सवार थे। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का वाक़े पर इजहार अफसोस, लवाहिकीन से ताज़ियत का इजहार भी किया। अब बात करते हैं समंदरी तूफ़ान की। समंदरी तूफ़ान बिपरजॉय से मुतालिक नया अलर्ट जारी। तूफ़ान केटी बंदर से 135 किलोमीटर के फासले पर है, जबकि ठट्ठा से फासला 130 किलोमीटर रह गया। समंदरी तूफ़ान कराची से फासला 220 किलोमीटर की दूरी पर है। तूफ़ानी सर्कल के अतराफ में 100 से 130 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं चलेंगी, जबकि उन मकामात पर 16 फीट तक लहरें बुलंद होंगी। समंदरी तूफ़ान से केटी बंदर, ठट्ठा और बदीन की साहली पट्टी के अतराफ के नशेबी इलाके मुतासर होंगे। समुद्री तूफान बिपरजॉय का खतरा आज केटी बंदर से टकराने का इम्कान है। फासला 135 किलोमीटर रह गया। केटी बंदर में देहात ज़ेरे आब आ गए। शहर को पाक फौज के हवाले कर दिया गया। कराची से 220 किलोमीटर दूर बिपरजॉय का रुख एक बार फिर तब्दील। तूफान के मरकज़ में 30 फीट लहरें बुलंद होने लगीं। NDMA ने तूफान के पेश नज़र तेज़ हवाएं चलने और बारिशों की पेशगोई कर दी। DG PTMA ने बलूचिस्तान की साहली पट्टी को खतरे से बाहर करार दे दिया। मौसमियाती तब्दीली ने खामोश बहिरे अरब को जोश दिला दिया। बिपरजॉय का खतरा बरकरार। तूफान की शिद्दत में इजाफा। लहरें 25 फुट बुलंद हो गईं। हवाएं 120 से 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने लगी। समुद्री तूफान केटी बंदर के करीब पहुंच गया। समुद्र में तुगयानी से 1 दर्जन से जायद इत्तेहाद ज़ेरे आब आ गए। बिपरी मौजें रात गए केटी बंदर से टकराएंगी। इंतजामिया ने शहर को पाक फौज के हवाले कर दिया। तूफान से हॉक्स बे, टर्टल बीच, सेंटर स्पिट में पानी सड़क तक आ गया। गडानी शिप ब्रेकिंग यार्ड जाने वाली सड़क पानी में बह
गई। गवादर की तहसील और माड़ा में मशरकी जूना लेन के नशेबी इलाके डूब गए। NDMA के मुताबिक साइक्लोन 2 से 6 घंटे में केटी बंदर और भारतीय गुजरात के दरमियान किसी मुकाम तक पहुंच सकता है। समुद्री तूफान से कराची, हैदराबाद, ठट्ठा, सजावल, बदीन, थरपारकर, उमरकोट, टंडो मोहम्मद खान, टंडो अलैयार में तेज हवाएं चलेंगी। बलूचिस्तान में हब और लसबीला में गर्द आलूद हवाएं और बारिश का इम्कान है। DG PDMA जहांसेब खान ने कहा, समुद्री तूफान से बलूचिस्तान की साहिली पट्टी पर कोई खतरा नहीं, इसीलिए लोगों का इनखला भी नहीं किया गया। दूसरी जानिब वजीर आला सिंध और कमिश्नर कराची के अहकामात के बावजूद बेशतर शहरों से बिलबोर्ड्स को हटाया नहीं जा सका, जो किसी भी हादसे का सबब बन सकते हैं। नाजरीन, समुद्री तूफान बिपरजॉय भारतीय गुजरात के साहली इलाकों से टकरा गया। 10 से ज्यादा शहरों में तूफानी हवाओं और मूसलाधार बारिशों ने तबाही मचा दी। पानी साहली इलाकों में दाखिल होना शुरू हो गया। 120 से 125 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं से दर्जनों दरख्त और बिजली के खंभे ज़मीन से उखड़ गए। रियासती इंतजामिया ने सैकड़ों एहलकारों को हिफाजती इक़दाम के लिए तैनात कर दिया। साहली पट्टी पर मुकीम शहरियों का इनखला पहले ही कर लिया गया था। बातों का बतंगड़ बनाना कोई भारतीय मीडिया से सीखे। समुद्री तूफान की खबर देने के लिए तूफानी तरीक़ाकार अख्तियार कर लिया। साहिल से कोसों दूर स्टूडियो को ओवर एक्टिंग की दुकान बना लिया। रेटिंग के चक्कर में पूरी दुनिया में मजाक बन गए। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान अक्सरियत का दावा करने के बावजूद मेयर कराची न बन सके। पीपल्स पार्टी के मुर्तज़ा वहाब ने शहर कायद की मेयरशिप संभाली। जियाले उम्मीदवार को 173 और हाफिज नईम को 160 वोट मिले। PTI के 32 अरकान वोटिंग के लिए न पहुँच पाए। हथकड़ियों में जकड़े PTI के 30 अरकान ही हाफिज नईम को वोट डाल सके। इलेक्शन के दौरान हालात कशीदा रहे। पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी के कारकुनान में तसादुम भी हुआ। पीपल्स पार्टी के ही सलमान अब्दुल्ला मुराद डेप्टी मेयर बन गए। कराची में पहली बार पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार मेयर मुंतखब। शो ऑफ हैंड में मुर्तजा वहाब 173 वोट लेकर शहर कायद के मेयर बन गए। अक्सरियत का दावा करने वाले जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान को 160 वोट मिले। डिप्टी मेयर का इलेक्शन भी पीपल्स पार्टी जीत गई। सलमान अब्दुल्ला मुराद 173 वोट लेकर कामयाब ठहरे। तहरीक इंसाफ के 62 में से 30 चेयरमैन ही वोट कास्ट कर सके। PTI के 32 चेयरमैन गैर हाजिर रहे। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोस में इल्जाम लगाया गया इन्हें वोटिंग के लिए पहुंचने नहीं दिया गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फिरदौस शमीम नकवी समेत 4 चेयरमैन को जेल से वोट डालने के लिए लाया गया। फिरदौस शमीम नकवी ने भी अपना वोट कास्ट नहीं किया। दिन भर अंदर इलेक्शन और बाहर मैदान जंग के मनाजिर। जमात इस्लामी के चेयरमैन कारकुनान को लेकर नारे लगाते आर्ट्स काउंसिल पहुँचे थे। जियाले भी पीछे न रहे। पीपल्स पार्टी की क़यादत भी कारकुनान के साथ वहीं मौजूद थी। जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के कारकुनान के दरमियान नारेबाजी के बाद सूरत हाल कशीदा हो गई। दोनों जानिब से एक दूसरे पर पथराव किया गया, जिसमें 5 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी आर्ट्स काउंसिल के अतराफ में मौजूद थी। पुलिस की जानिब से लाठी चार्ज किया गया, जिसके बाद कारकुनान मुंतशिर हो गए। जमात इस्लामी ने मेयर कराची के इंतखाब को मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन और अदालत जाने का ऐलान। आज मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान कर दिया। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले कि हमारे 31 लोगों को गायब किया गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी की मेयर बनने पर मुर्तज़ा वहाब को मुबारकबाद। बिलावल भुट्टो ने जीत पार्टी शहदा के नाम कर दी। आसिफ जरदारी ने कहा, मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों की कामयाबी कारकुनों की मेहनत का नतीजा है। सूबाई वज़रा शर्जील मेमन, नासिर हुसैन शाह और सईद गनी की जमात इस्लामी पर कड़ी तनकीद। पीपल्स पार्टी कराची डिवीज़न की जानिब से मेयरशिप की खुशी में बिलावल हाउस क्लिफ्टन के नज़दीक जश्न फतह मनाया गया। आतिशबाजी का शानदार मुसाहिरा, ढोल की थाप पर भंगड़े भी डाले। कराची के नौमुंतखब मेयर मुर्तज़ा वहाब की रात के ओल्ड सिटी एरिया आमद। पुलिस हेडक्वार्टर के साथ कैडन नाले का दौरा किया। मुतलका हुकाम ने ब्रीफिंग दी। मुर्तज़ा वहाब की शहर भर के बरसाती नालों की सफाई का काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। कहते हैं कि आज से शहर की तरक्याती मिशन लेकर निकले हैं। अवाम की खिदमत का सफ़र जारी रहेगा। मैं सदर टाउन के एरिया में मौजूद हूँ और ये एक बड़ा देरीना मसला था। चोकिंग पॉइंट था, सोल्जर बाजार का नाला फंस जाता था, चौक हो जाता था, जिसके से मक्की मस्जिद और अंकल सिटी की जो आवाम है वो बड़ी बुरी तरीके से उससे मुतासर होती थी। तो हमने ये काम स्टार्ट किया तो आज जब खुशी होती है आपको बताते हुए माशाल्लाह नाला अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं और जो जिस तरीके से सड़क की तामीर होने की ज़रूरत थी वो भी कर दिया गया है। मैं नाला आपको दिखाना चाहूँगा कि इस वक्त बिल्कुल नाला माशाल्लाह थ्रू है और अगर खुदा न खास्ता बारिश का सिलसिला स्टार्ट होता है तो कोशिश ये की जाएगी कि इस एरिया का नाला बिल्कुल दूर है और लोगों को तकलीफ कम से कम हो इंशाल्लाह। तो रात के स्पेयर भी इंतज़ामिया काम करिए।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم شہباز شریف کا دورہ آذربائیجان، دونوں ممالک کے درمیان باہمی دلچسپی کے متعدد معاہدے طے پا گئے۔ دفاعی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے مشترکہ مشقیں بھی کی جائیں گی۔ توانائی کے شعبے میں آذربائیجان کا تعاون بڑھایا جائے گا۔ دشمن چاہتے ہیں پاکستان سری لنکا بنے اور پھر IMF مذاکرات کرے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا کہنا ہے IMF کی ہر بات نہیں مان سکتے، وہ نہیں چاہتے کہ ہم کسی بھی شعبے میں ٹیکس استثنا دیں۔ قرض ری شیڈیول کے لیے پیرس کلب نہیں جائیں گے۔ پاکستان کے خلاف جیو پالیٹکس ہو رہی ہے کہ ہم ڈیفالٹ کر جائیں۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ میں اسحاق ڈار کا انکشاف۔ وزیر خزانہ نے کہا IMF چاہتا ہے پاکستان سری لنکا بنے اور پھر مذاکرات کیے جائیں۔ ہر بات نہیں مان سکتے، IMF کی ڈکٹیشن نامناسب ہے۔ IMF پاکستان کے بقایا $2 ارب کھا گیا تو یہ افسوسناک ہوگا۔ وزیر خزانہ نے IMF کے حالیہ بیان پر اظہار ناراضی کرتے ہوئے کہا IMF چاہتا ہے ہم کسی شعبے میں ٹیکس استثنا نہ دیں۔ بطور خود مختار ملک ہمیں اتنا حق تو ہونا چاہیے کہ کچھ ٹیکس چھوٹ دیں۔ ہم بہتر جانتے ہیں کہ کہاں سے کتنا ٹیکس اکٹھا ہو سکتا ہے۔ دن رات ڈیفالٹ کی باتیں کرنے والوں کو بتا دیں قوم کو 30 جون تک بہت بڑی خوشخبری ملے گی۔ وزیر خزانہ نے PTI حکومت کو بھی آڑے ہاتھوں لیا۔ بولے 4 سالوں میں $70 ارب کا قرض $100 ارب سے تجاوز کر گیا۔ اسٹیٹ بینک ایکٹ میں ایسی ترامیم ہوئی جو ریاست کے اندر ریاست کو ظاہر کرتی ہیں۔ اسحاق ڈار نے سینٹ کمیٹی کو یقین دلایا کہ قرض ری شیڈیول کے لیے پیرس کلب نہیں جائیں گے۔ وزیر خزانہ نے اکاؤنٹس منجمد کرنے کی خبروں کی بھی تردید کر دی۔ کہا لاکرز یا سونے سمیت کوئی چیز فریز نہیں کی جائے گی۔ تیل و گیس کے شعبے میں پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری۔ خیبر پختونخوا میں تیل و گیس کی بڑی فیلڈ قبل از وقت آپریشن کر دی گئی۔ ضلع رقی مروت میں ولی فیلڈ سے یومیہ 1000 بیرل تیل اور 10 MMCDF گیس کی پیداواری شرح شروع۔ تیل و گیس کی فیلڈ کو 24 گھنٹے میں قومی پیداوار سے جوڑ دیا جائے گا۔ ولی فیلڈ کے 2 مزید کنوؤں سے پیداوار جلد شروع ہو جائے گی۔ بلیٹن میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کا انتخابی تیاریاں مزید تیز کرنے کا فیصلہ۔ مری، حافظ آباد اور ننکانہ صاحب میں ورکرز کنونشن منعقد کیے جائیں گے۔ قائد نون لیگ نواز شریف نے متعلقہ اضلاع کی لیڈرشپ کو ورکرز کنونشن کے انعقاد کے لیے تیاریوں کی ہدایات کر دیں۔ مری میں پارٹی کنونشن میں مریم نواز اور شاہد خاقان عباسی شریک ہوں گے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ اور ایاز صادق سے تحریک لبیک پاکستان کے مذاکراتی کمیٹی کی دوسری ملاقات میں اتفاق کیا گیا کہ گستاخان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غیر جانبدارانہ اور سپیڈی ٹرائل کیا جائے گا۔ سوشل میڈیا سے گستاخانہ اور غیر مہذب مواد ہٹانے کے لیے فلٹریشن نظام لگایا جائے گا۔ مقدمات اسلام کی تصحیح روکنے کے لیے پہلے سے موجود ادارے کی صلاحیت اور استعداد کار کو بڑھایا جائے گا۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے وزارت خارجہ امریکی حکومت کو خط لکھے گی۔ تحریک لبیک پاکستان کے خلاف پیمرا اور PTI کے تمام نوٹیفیکیشنز کو ڈی نوٹیفائی کیا جائے گا۔ صدر PTI چودھری پرویز الہی کی اہلیہ کا ویڈیو بیان۔ کہا کہ جیل میں پرویز الہی سے ملاقات ہوئی، ان کا اللہ پر توکل دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ پرویز الہی نے پیغام دیا کہ وہ اپنے عزم پر پہلے سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بیگم چودھری پرویز الہی نے کہا کہ ہماری شنوائی نہیں ہو رہی، کوئی داد رسی نہیں ہو رہی۔ پرویز الہی کو عام شہری کے بنیادی حقوق سے بھی محروم رکھا جا رہا ہے۔ قامت کی طبیعت خراب ہونے پر بھی ملنے نہیں دیا گیا۔ میری آج صبح ملاقات ہوئی ہے ان سے۔ الحمدللہ آج جب ان سے ملی تو وہ فزیکلی تو مجھے کافی ویک نظر آئے ہیں، لیکن ان کا جو حوصلہ اور وہ اللہ پہ توکل مجھے ان کے نظر آیا، وہ میرے دل کو دیکھ کے کافی تسلی ہوئی کہ وہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ اتنا ان کا توکل اللہ کی ذات پہ پہلے نہیں تھا جتنا اب اس جیل میں آنے کے بعد مجھے محسوس ہوا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ میرا پہلے سٹینڈ اور پہلے جو میرا سٹانس تھا میں آج بھی اسی پہ قائم ہوں۔ میرا آج بھی وہی موقف ہے جو پہلے تھا اور آج بھی اسی پہ قائم ہوں اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی میں اسی پہ قائم رہوں گا۔ ہماری شنوائی کیوں نہیں ہو رہی، اس کی کیا وجہ ہے؟ کہیں داد رسی نہیں ہو رہی۔ بنیادی حقوق ہیں عام شہری کے، ان کو عام شہری سمجھیں، عام قیدی سمجھیں۔ عام قیدی کے طور پہ تو ان کو سہولتیں ملنی چاہیے یا نہیں چاہیے، مجھے صرف اس چیز کا جواب چاہیے کہ یہ سب کس لیے ہے۔ رشوت چلاؤ کام نکلواؤ، پاکستانیوں کی اکثریت کی رائے۔ ہر 10 میں سے 7 پاکستانی ملک میں کامیاب کاروبار کے لیے رشوت کو ضروری سمجھتے ہیں۔ گیلا پاکستان سروے کے مطابق 66% افراد کا کہنا ہے پاکستان میں کاروبار کے لیے رشوت لینا اور دینا پڑتی ہے۔ 13% افراد نے اس بات سے اختلاف کیا اور وہ سمجھتے ہیں کہ رشوت کے بغیر کاروبار میں کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے۔ 10% افراد نے کہا کہ بغیر ثبوت رشوت دیے کاروبار میں کامیابی کسی حد تک ممکن ہے مگر یقینی نہیں۔ پاکستان میں حکومتیں بدل گئیں، نہ بدلے تو تعلیم کے حالات۔ جنوبی ایشیا میں پاکستان شرح خواندگی کے لحاظ سے صرف افغانستان سے آگے ہے۔ 12 سال میں صرف 4.8% شرح خواندگی میں اضافہ ہو سکا۔ معاشرہ ہے کیا، جانتے ہیں
عائشہ شعیب کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں سیاسی جماعتیں اپنے منشور میں تعلیم کو لے کر بلند و بانگ دعوے کرتے تو دکھائی دیں، لیکن عملی طور پر کوئی خاطر خواہ پیش رفت نہ ہو سکی۔ یو نیوز کو حاصل دستاویزات کے مطابق پاکستان میں شرح خواندگی کی رفتار مایوس کن۔ ملکی شرح خواندگی 12 سالوں میں صرف 4.8% ہی بڑھ سکی۔ جنوبی ایشیا میں دیگر ممالک نے اس عرصے کے دوران شرح خواندگی بہتر کی، جبکہ پاکستان صرف اس فہرست میں افغانستان سے ہی آگے ہے۔ دستاویزات کے مطابق وفاق اور صوبوں نے 12 سالوں میں تعلیم کے لیے ترقیاتی بجٹ کی مد میں 1205 ارب روپے خرچ کیے، جبکہ سال 2010-11 میں شرح خواندگی 58% تھی، جو اب 62.8% تک پہنچ چکی ہے۔ سال 2015-16 میں شرح خواندگی 60% تھی، جو اگلے سال گھٹ کر 58% ہو گئی تھی۔ اگر مردوں اور خواتین کا موازنہ کیا جائے تو مردوں میں شرح خواندگی کی شرح 73.4%، جبکہ خواتین میں 51.9% ہے۔ اگر بجٹ کے اعداد و شمار کو دیکھا جائے تو پاکستان اس وقت تعلیم پر GDP کا 1.7% خرچ کر رہا ہے۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ عائشہ شعیب، نیو نیوز، اسلام آباد۔ خبر دیں آپ کو کھیل کے میدان سے کہ پاکستان فٹ بال ٹیم کو وزارت داخلہ اور خارجہ نے بھارت جانے کی اجازت دے دی۔ دونوں وزارتوں کی جانب سے پاکستان فٹ بال ٹیم کو NOC جاری کیا۔ پاکستان فٹ بال ٹیم ماریشس سے بھارت جانے کے لیے ویزا لگوائے گی۔ پاکستان فٹ بال ٹیم ساف چیمپئن شپ 2023 کھیلنے کے لیے 18 جون کو ماریشس سے بھارت روانہ ہوگی۔ ایشین کرکٹ کونسل نے ایشیا کپ کی تاریخوں کا اعلان کر دیا۔ ایشیا کپ کا آغاز 31 اگست سے ہوگا۔ ایونٹ 17 ستمبر تک جاری رہے گا۔ میچز پاکستان اور سری لنکا میں ہوں گے۔ ایشیا کپ کے بعد چیمپئنز ٹرافی میں بہترین میزبانی کے لیے بھی پرعزم ہے۔ PCB مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین نجم سیٹھی کی گفتگو، کہتے ہیں کہ بڑی ٹیمیں اور بڑے کھلاڑی پاکستان کرکٹ بورڈ کی میزبانی اور انتظامات کے معترف ہیں۔ آنے والے 20 ماہ برصغیر کی کرکٹ کے شائقین کے لیے بہت اہم ہے۔ قومی کرکٹر حارث رؤف نے کہا کہ بعد اہلیہ مزنہ مسعود کو گھر لانے کے لیے تیار۔ سٹار فٹ بالر اگلے ماہ جولائی میں اپنی دلہنیا کو گھر لانے کے لیے بارات لے کر جائیں گے۔ یوکرین نے روس کے زیر قبضہ 100 مربع کلومیٹر سے زائد علاقے پر دوبارہ کنٹرول کا دعویٰ کر دیا۔ یوکرینی فوج کے مطابق گزشتہ ہفتے کے دوران روسی افواج کے خلاف متعدد کامیابیاں حاصل کیں۔ ڈونیٹسک سپورٹریا کے علاقوں میں 7 بستیوں کو واپس لے لیا گیا، جبکہ بخمود، بریانسکی اور ماریوپول جیسے اہم شہروں کی جانب بھی پیش قدمی جاری ہے۔ خالصان کی آزادی کی اہم رہنما اوتار سنگھ کھنڈا کا بھارتی ایجنسیوں کے ہاتھوں قتل۔ ابتدائی طبی شواہد کے مطابق اوتار سنگھ کھنڈا کو بھارتی خفیہ ایجنسی را نے برطانیہ میں زہر دیا۔ اوتار سنگھ کھنڈا کی خالصتان تحریک کو منظم کرنے کے لیے گراں قدر خدمات تھیں۔ سکھ برادری اور قریبی رشتہ داروں نے اوتار سنگھ کے کینسر میں مبتلا ہونے کی بھارتی میڈیا کی خبروں کو مسترد کر دیا۔ راہ کے ہاتھوں خالصتان کے رہنما کے قتل کے خلاف سکھ برادری نے احتجاج کی تیاری پکڑ لی۔ بھارتی ریاست منی پور میں خانہ جنگی مزید شدت اختیار کر گئی۔ مودی سرکار ریاست میں 1.5 ماہ کرفیو لگانے کے باوجود معاملات کو کنٹرول کرنے میں بری طرح ناکام ہے۔ منی پور میں صورتحال اب بھی آؤٹ آف کنٹرول نظر آ رہی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں اسلام آباد سے جاوید بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن رواں ہفتے 2 روزہ دورے پر چین جائیں گے۔ دورے کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان حالیہ کشیدگی کو کم کرنا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ملاقات میں امریکہ اور چین کے حکام کے درمیان 2 طرفہ تعلقات اور مسائل پر گفتگو ہوگی۔ امریکی وزیر خارجہ کی اپنے چینی ہم منصب سے فروری میں ملاقات تھی، جو چینی جاسوس غبارے کے تنازع کے باعث منسوخ ہوئی تھی۔ اکتوبر 2018 کے بعد امریکہ کا سیکرٹری خارجہ کا یہ پہلا دورہ چین ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے نیو۔